अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। कोरोना वायरस की वबा ने दुनिया के 200 से ज़ायद ममालिक के अंदर जो है वो पहुंच चुकी है। और तकरीबन आप समझें कि 2/3 आबादी जो है वो लॉकडाउन की शिकार है। अभी तक लोग घरों में मुकम्मल तौर पर कैद हो चुके हैं। इटली में हलाकतें बढ़ गई हैं और इसी तरह स्पेन के अंदर जो है वो भी सूरत हाल बड़ी ख़राब होती जा रही है। बरतानिया के अंदर बर्मिंघम में उसके एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया और वहाँ कोई 10 से 12 हज़ार लोगों की मैयत रखने के इंतजामात शुरू कर दिए गए हैं। अमेरिका के अंदर भी सूरत हाल बहुत ज़्यादा हद तक ख़राब होती जा रही है। ईरान की सूरत हाल अच्छी नहीं, वहाँ भी अमवात में इजाफा होता जा रहा है। इसी तरह दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर तेज़ी से ये वबा फैलती जा रही है, लेकिन अभी तक जो है वो उस हवाले से कोई वैक्सीन या उसकी दवाई की तैयारी के हवाले से कोई पेशरफ्त हमें नज़र नहीं आती। न ही कहीं से दुनिया के किसी ममालिक से ख़बर आती है कि क्या होने जा रहा है। हुसैन हारून उन्होंने उनकी जानिब से एक वीडियो आई, वो हमने देखी। उन्होंने इस पूरी जो है कोरोना वायरस के हवाले से ये कहा है कि ये बरतानिया, अमेरिका और इसराइल की मिली भगत और एक साजिश है कि ये वायरस जो है वो मैन मेड वायरस था, उन्होंने फैलाया और नतीजे में दुनिया में तबाही हुई। उन्होंने इस सिलसिले में जो अहम चीज़ें दी वो एक पेटेंट नंबर थे, लेकिन इस पर आने वाले दिनों में हम खुद भी कोशिश कर रहे हैं, कोई सर्च करें कि कोई चीज़ें ऐसी मिल जाएं ताकि हम आपको आगाह करें। लेकिन आज हमारा मौजू है वो ये होगा कि कोरोना वायरस जो है वो इसकी जो वबा है जिससे आने वाले दिनों में करोड़ों लोग मुतासर होने जा रहे हैं और मुख्तलिफ जो है वो पेश गोयाँ हो रही हैं कि इसमें लाखों लोगों की जान चले जाने के भी खदशात बताए जा रहे हैं। क्या ये वायरस या ये जो वबा है ये दुनिया के सियासी निज़ाम पर कितनी असरअंदाज होगी, इस पर आज हम बात करेंगे। मैं आपको आज एक ये बात बताऊं कि कोरोना वायरस के बायस दुनिया के 200 से ज़ायद जो ममालिक, उसमें जो सबसे बड़ी ताकतें हैं उनके जो निज़ाम सेहत है उसके ऊपर सवालात उठना शुरू हो गए हैं। हमारे मुल्क के से लेकर दुनिया भर के अंदर आप देखें कि मेडिसन की जो सनत है या जो फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज हैं उन्होंने तेल और हथियारों की जो कंपनियां जिस तरह कमाती हैं वो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियां कहलाई जाती हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि डिजिटल या जो आईटी जो है उसके बाद ज़्यादा अगर कमाने वाली कंपनियां तो उसमें ये भी कंपनीज शामिल हैं। पाकिस्तान में आप देखें कि जिस तरह प्रैक्टिस की जाती है डॉक्टर्स को इंसेंटिव देना और दवाओं की कंपनियां जिस तरह दो दो तीन तीन नहीं 10-10 नंबर की दवाएं चलाती हैं और उसका नतीजा ये हुआ कि डॉक्टर्स सामने ये शिकायत आम है कि डॉक्टर्स जो हैं वो अपने आम दिनों में अपने अस्पतालों सरकारी अस्पतालों को टाइम कम देते थे लेकिन अपनी निजी प्रैक्टिस करते थे। और उसमें हमने देखा है कि पाकिस्तान जैसे, भारत जैसे और इस तरह के तीसरी दुनिया के जो ममालिक हैं उसमें डॉक्टर्स जो है वो तेज़ी से तरक्की करने वाला शोबा बना है। तो इस सारी सूरत हाल में ये सिर्फ हमारा इशू नहीं, अमेरिका में आप जाएं, ऑस्ट्रेलिया जैसे मुल्क में जाएं, वहाँ भी और डॉक्टर्स की न सिर्फ फीसें महंगी लेकिन एक डॉक्टर से आपको टाइम लेने के लिए 15-15 दिन, प्राइवेट डॉक्टर से 15-15 दिन का इंतज़ार करना पड़ता है। वहाँ भी वह जो पब्लिक सेक्टर यानी सरकारी जो हेल्थ का निज़ाम है वो भी इतना कोई मुतमईन करदा नहीं है कि आम लोग वहाँ के जो आम शहरी हैं उनको कोई रिलीफ दे सकता हो। ये ज़रूर है कि वहाँ लोगों की इंश्योरेंस की जाती है तरक्की याफ्ता ममालिक है। ज़ाहिर बात है कि हम उनका मवाजना उनके साथ अपना मवाजना तो नहीं कर सकते, लेकिन दुनिया में ये बात तो तय होगी कि जितने भी सेहत के निज़ाम हैं वो उनके ऊपर सवालात उठे हैं। एक तो ये, दूसरा ये कि इस कोरोना वायरस के बायस चाइना और अमेरिका के दरमियान जो जंग, अल्फाज की जंग छिड़ी है और एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि ये वायरस उनकी जानिब से दिया गया है। तो उसके बाद चाइना ने तो एक काम तो ये किया कि वो वुहान में 3 माह के दौरान जिन तजर्बात से गुजरा इस वायरस के ख़िलाफ़ उसने जो जंग की, नतीजे में उसको पूरे अपने सूबा जो था वुहान का जो शहर था उसको क्लियर किया और उसके बाद वो सारे तजर्बात के साथ दुनिया के कोरोना से मुतासरा ममालिक की तरफ वो जा रहा है। लेकिन इस सारे मंजरनामे में हमें अमेरिका कहीं भी नज़र नहीं आता। हालांकि ये एक उसूल है कि जब आप आलमी ताकत बनते हैं, सुपर पावर होते हैं, तो आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी यही होती है कि आलमी सतह पर आपका किरदार क्या है और आप किस तरह रहनुमाई का किरदार अदा करते हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल में हम देखते हैं
کہ امریکہ نے 2000 ارب ڈالر کا جو مالیاتی پیکج دیا اپنے ملک اور ملکی بینکوں یعنی معاشی اداروں اور لوگوں کے لیے، اس میں دنیا کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ امریکہ کا جو کردار پہلے رہا ہے رہنمائی والا، وہ مکمل طور پر ابھی ہمیں کہیں نظر نہیں آتا، اور اس کا سبب شاید صدر ٹرمپ کی وہ قیادت ہے، جس میں وہ فرسٹ امریکہ کا نعرہ لگاتے، اور انہوں نے اس نعرے کے ساتھ ہی انڈائریکٹلی یہ بھی اعلان کر دیا کہ اب وہ پہلے اپنے معاملات دیکھے گا، دنیا کے معاملات بعد میں دیکھے گا۔ لیکن جس طرح کورونا وائرس کی وبا بڑھتی جا رہی ہے اور لوگ لاک ڈاؤن کی طرف تیزی سے دنیا کے دیگر ممالک بھی جا رہے ہیں، اس سے یہ ایک تو واضح ہو رہا ہے کہ دنیا میں خوراک کا آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑا بحران پیدا ہوگا۔ اقوام متحدہ بھی اس سلسلے میں اپنے تحفظات کا اظہار کر چکا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی جو صورتحال بننے جا رہی ہے، یہ کوئی 1-2 ماہ کی ہمیں نہیں لگتی۔ جب اس کی ویکسین بنے، اس کے بعد یہ ویکسین دنیا بھر میں لوگوں تک پہنچے، اس کے علاج شروع ہوں، تو یہ کم سے کم اگر آج بھی ہو جائے تو یہ 3 ماہ سے 4 ماہ کا سلسلہ ہوگا۔ اس کے بعد دنیا اس جو ہے وہ ٹراما سے نکلے گی اور اپنے معمولات زندگی کی طرف لوٹنے لگے گی۔ لیکن ان 3-4 ماہ کے دوران دنیا کی جو اربوں لوگوں کی آبادی ہے، جن میں ایک بڑی آبادی جو ہے وہ غربت و افلاس کا شکار ہے، وہ کیا کرے گی؟ اس سے ایک بات تو ہمیں ضرور محسوس ہوتی ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ دنیا کے پولیٹیکل سسٹم کو نہ صرف تبدیل کرے گا، بلکہ یہ دنیا میں یہ جو امکان اس بات کا مجھے خدشہ لگتا ہے کہ دنیا میں مختلف ممالک کے دوران ان کی جو نااہلیاں ہوں گی، اور ان حکومتوں کی جو ناکامیاں ہوں گی، اور اس کے نتیجے میں جو بغاوتیں جنم لیں گی، وہ ایک نئے نظام کے اوپر ضرور جو ہے وہ جائیں گی۔ کہ فارن پالیسی میگزین وغیرہ دنیا کے جو دیگر بڑے میگزین ہیں، ہم اس میں دیکھتے ہیں، تو اس میں ابھی سے اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ اس پر ڈسکس شروع ہو گئی ہے کہ دنیا کا نیا نظام کس طرح ہوگا۔ تو اس میں ایک بات تو کم سے کم یہ واضح ہوتی جا رہی کہ دنیا میں چین اپنے کردار سے اثر انداز ہوتا جا رہا ہے دنیا بھر میں۔ اس کا ایک سبب تو یہ ہے کہ یہ کورونا کے جو تجربات ہیں جو اس نے کیے تھے، وہ دنیا کو شیئر کرتا جا رہا ہے، ایک تو یہ ہے۔ دوسرا یہ کہ دنیا میں مختلف جو تھنکرز ہیں، ان کو یہ خدشات ہیں کہ جس طرح کارپوریٹ نظام کھلا ڈلا ہوتا ہے، اور اس میں کام کرنے کا جو انداز ہے، لوگوں کی جو سوسائٹی ہے، وہ اسے سوچنے کی بھی آزادی ہوتی ہے، بات کرنے کی بھی آزادی ہوتی ہے، لیکن وہ اس کی طریقہ واردات اپنا ہوتا ہے۔ لیکن چین کا جو ماڈل ہے حکمرانی کا، وہ بالکل انتہائی جو ہے وہ جابرانہ ڈکٹیٹرشپ کا ہے۔ اس میں یہی ایک آمریت ہے جس نے اس کو ون پارٹی سسٹم جو اس کا چین کے اندر ہے، اس نے اس کو سنبھالا ہوا، اور یہی سبب اس کی ایک ترقی کا بھی کہا جا سکتا ہے۔ لیکن کیونکہ چین بڑی تیزی سے اس نے لوگوں کو غربت سے نکالا ہے، تو چین کا ماڈل اس وقت دنیا میں جہاں سیاسی فورسز ناکام ہوتی جا رہی ہیں، اخلاقی اقدار ہیں اس سے ودڈرا ہوتی جا رہی ہے، اس کے نتیجے میں چائنا کی پوزیشن مزید مضبوط ہوتی نظر آتی ہے۔ تو لوگوں کو شاید دنیا میں جو لوگ سوچ رہے ہیں، ان کو اندازہ ہے کہ چین آنے والے دنوں میں دنیا بھر میں اپنا کردار جو ہے وہ عالمی طور پر وہ ادا کرتا نظر آئے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس کورونا وائرس کے دنیا بھر کے اوپر سیاسی اثرات ہوں گے، اور ممکن ہے کہ دنیا کی جو بڑی طاقتیں ہیں وہ آنے والے 1-2 ماہ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ ہمیں لرزتی ہوئی نظر آئیں گی، کیونکہ دنیا کی معیشتیں بالکل گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہیں، اور جب معیشتیں دنیا کی معیشتیں بڑی معیشتیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں، تو ظاہر ہے کہ نئی قوتیں ابھرتی ہیں، اور اس کے نتیجے میں نئی طاقتیں پیدا ہوتی ہیں، اور دنیا کا سیاسی نظام تبدیل ہوتا ہے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں، تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس کو مزید بہتر کر سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔